दुआ करने का मकसद अल किताब अल हिकमाता और युज़क्कीहिम से क्या मुराद है, ये और बहुत कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। सलामुन अलैकुम। नाज़रीन, जिन आयतों को आज हम समझेंगे वो हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 128 और 129। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें गौर से सुनेंगे और अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, ये इल्म जिसकी जरूरत मैं आपसे बयान कर रहा हूँ, इस पर हमारे और हमारी औलाद के मुसलमान होने और मुसलमान रहने का इंसार है। ये कोई मामूली चीज नहीं है कि इससे बेपरवाही की जाए। आप अपनी खेती बाड़ी के काम में गफलत नहीं करते, अपनी ज़राअत को पानी देने और अपनी फसलों की हिफाजत करने में गफलत नहीं करते, अपने मवेशियों को चारा देने में गफलत नहीं करते, अपने पेशे के कामों में गफलत नहीं करते, महज इसलिए कि अगर गफलत करोगे तो भूखे मर जाओगे और जान जैसी अजीज चीज जाया हो जाएगी। फिर मुझे बताओ कि उस इल्म के हासिल करने में क्यों गफलत करते हो जिस पर तुम्हारे मुसलमान बनने और मुसलमान रहने का दारोमदार है। क्या इसमें यह खतरा नहीं है कि ईमान जैसी अजीज चीज जाया हो जाएगी? क्या ईमान जान से ज्यादा अजीज चीज नहीं है? तुम जान की हिफाजत करने वाली चीजों के लिए जितना वक्त और जितनी मेहनत सर्फ करते हो, क्या उस वक्त और मेहनत का 10वां हिस्सा भी ईमान की हिफाजत करने वाली चीजों के लिए सर्फ नहीं कर सकते? आए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। मेरे पास इस वक्त मोहम्मद हनीफ साहब का तर्जुमा है, पहले उसे पढ़ते हैं। ऐ हमारे रब, हम दोनों को अपना मती फरमा बरदार बना और हमारी औलाद को भी एक मुस्लिम उम्मत बना दे। हमें अपनी अतायत के तरीके सिखाना और हमारी तौबा कबूल फरमाना। बेशक तू बहुत ही तौबा कबूल करने वाला और रहम फरमाने वाला है। नाज़रीन, इनके तर्जुमे के रूह से जो पीछे हमने आयतें पढ़ी हैं उसमें तो ये तवाफ भी करा रहे थे और एतकाफ भी करा रहे थे और आकिफ भी बना रहे थे। तो उसका मतलब है कि वो जो चीजें बता रहे थे वो हज का तरीका नहीं था जो अभी अल्लाह से पूछ रहे हैं कि अल्लाह हमें हज के तरीके बता दे। आज देखते हैं कि यहाँ बात क्या हो रही है। रब्बना वजअलना, ऐ हमारे रब हमें बना दे मुस्लिमैनी लका, तेरे लिए सलामती देने वाले और हमसे जो फैलाने वाले हैं, उम्मतम मुस्लिमातल लका, एक माखिज वाले हैं सलामती देने वाले तेरे लिए, या तेरे लिए सलामती देने वाले माखिज के हैं। मुस्लिमातन ये सलम से है जिसमें सलामती जमा हो। व आरिना मनासिकाना, और हमें दिखा दे अपना तरीका कार। व तुबा अलैना, और मतवज्जा हो हम पर। इन्ना का अंत तवाबुर रहीम, बेशक तू रहम से मतवज्जा होने वाला है। तो इस आयत में जो वाज़ेह हिदायत है कि ऐ हमारे रब हम तेरे लिए सलामती देने वाले बन जाएं। नाज़रीन, जो भी जिस दौर में भी इब्राहिम और इस्माइल बनेगा ना, तो वो यही अल्लाह से कह रहा होगा कि अल्लाह पाक हम तेरे लिए सलामती देने वाले बन जाएं। जो भी अल बैत से अल कवायद उठाएगा और इसी को बुलंद करेगा, तो ये उसकी पुकार है कि ऐ हमारे रब हम तेरे लिए सलामती देने वाले बन जाएं। और जो हमारे फैलाने वाले हैं, यानी वो एक ही आइडियोलॉजी पर हों और वो भी सलामती देने वाले हों, क्योंकि हम उसकी तरफ मतवज्जो हो रहे हैं, इसलिए हमें वो तरीका कार भी बता दे। और आगे कह रहे हैं कि बेशक तू ही रहम से मतवज्जो होने वाला है, क्योंकि जब अल्लाह के अहकामात को समझेंगे और उनके मुताबिक अमल करेंगे तो उनको नताज भी उसी तरह से मिलेंगे। नाज़रीन, इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि जब उन्होंने अपने रब को पुकारा कि ऐ हमारे परवरदिगार, हम दोनों को तू अपने अहकाम के लिए सलामती देने वाला बना और हमारे नक्शे कदम पर चलने वालों में से भी एक जमात को अपने अहकाम के लिए सलामती देने वाला बना और हमें हमारे तरीका अमाल से आगाह रख और हमारी तरफ तवज्जो फरमाए रख। बेशक तू रहमत से तवज्जो फरमाने वाला, मेहरबानी करने वाला है। नाज़रीन, आयत पर जरा गौर करें कि जहाँ पर फरमाया जा रहा है कि रब्बाना वजअलना मुस्लिमैनी लका। अब ये मुस्लिमीन जो है ना, ये मुस्लिम की जमा है। मुस्लिम कौन होता है? मुस्लिम वो होता है जो अल्लाह ताला के जो कवानीन है उनके आगे अपना सर झुका देता है, वो सरेंडर कर देता है। किस चीज से? जो भी उसका कोई अकीदा किसी जमात ने उसे दिया है या आबा अजदाद ने जो उसे अकीदा दिया है, जब वो उन अकायद को कुरान के ऊपर पेश करता है, कुरान से चेक करता है, तो फिर कुरान उसे बता देता है कि ये अकीदा सही नहीं है, तो फिर वो कुरान जो उसे बता रहा होता है ना, उसको वो फिर एक्सेप्ट करता है। तो समझ आइए आपको कि मुस्लिमीन कौन होते हैं? जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के जो कवानीन है उनके आगे झुकते हैं। जब तक आपको जो खानदान, जो बरादरी, जो जमात, जो अमीर, जो पीर, इनकी तरफ से जो आपको नजरियात मिले हैं ना, अगर आप उन नजरियात को खत्म नहीं करते और उन नजरियात को साथ लेकर चलते हैं और कुरान को समझने की कोशिश करते हैं, तो कुरान
قرآن کے مطابق پھر آپ مسلمین نہیں ہیں۔ اگر آپ قرآن کے مطابق مسلمین بننا چاہتے ہیں تو پھر ان نظریات کو ختم کرنا ہوگا۔ بظاہر تو آپ رکوع و سجود کر کے اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا رہے ہیں، لیکن جس طریقے سے قرآن کہہ رہا ہے نا، اس طریقے سے جب تک آپ نہیں جھکیں گے نا، وہ آپ کا جھکنا بیکار ہے۔ اس لیے تو وہ دعا کی جا رہی ہے کہ ہمیں صرف اپنے حکموں کے آگے جھکنے والا بنا۔ اور آگے دیکھیں فرمایا جا رہا ہے کہ وَمِن ذُرِّيَّاتِنَا، اور ہمارے ماننے والوں میں سے بھی، ہماری پیروی کرنے والوں میں سے بھی، کہ وہ بھی ایسے ہوں کہ وہ بھی صرف اللہ کے جو احکامات ہیں ان کے آگے جھکنے والے ہوں۔ اور آگے دیکھیں کہ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اب وہ اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ تو ہمارے جو طریقہ اعمال ہے نا وہ ہمیں بتا، اور ہم انسانوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں جی کہ ہمیں بتائیں جی کہ ہم نے کیا کیا کرنا ہوتا ہے جی۔ وہ پھر اپنی فقہ اور اپنی شریعتوں کے مطابق آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اس سے ہوتا کیا ہے؟ اس سے ہوتا یہ ہے کہ ان کی جماعت میں ایک ممبر اور بڑھ جاتا ہے، وہ بھی کسی نہ کسی جماعت کا ممبر بن جاتا ہے۔ تو قرآن دیکھیں، قرآن ہمیں فرما رہا ہے کہ اللہ سے آپ نے معلوم کرنا ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ اور آگے کیا وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہماری طرف توجہ فرمائے رکھ، یعنی ہم تیرے احکامات کی پیروی کریں گے اور تو ہماری طرف توجہ فرمائے رکھ، کیونکہ جو قوم بھی اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے ضابطوں کو فالو کرتی ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کے انعام کا رخ ان کی طرف ہو جاتا ہے۔ اور آگے جو فرمایا گیا اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، کہ بے شک تو اس طریقے سے رحم کرتا ہے، رحم والا معاملہ کرتا ہے جس طریقے سے ایک بچہ ماں کے رحم میں ہوتا ہے، ماں کو پتہ ہی نہیں ہوتا اور بچے کو اس کی جو جتنی بھی ضروریات زندگی ہے اسے مل رہی ہوتی ہے، اسے آکسیجن مل رہی ہوتی ہے، اسے خوراک مل رہی ہوتی ہے، اور جب وہ بچہ دنیا میں آتا ہے تو دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کی خوراک کا، اس کی جتنی بھی ضروریات زندگی ہیں اس کا بندوبست پہلے سے رکھ دیتا ہے۔ اور آگے آیت نمبر 129، اے ہمارے رب ان کے درمیان ان ہی میں سے ایک رسول مبعوث فرمانا جو انہیں تیری آیات پڑھ کر سنائے اور کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور ان کا تزکیہ نفس کرے، بے شک تو زبردست اور بے انتہا حکمت والا ہے۔ اب دیکھیں اس ترجمے کی روح سے یہ ثابت کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی تو پھر محمد سلام علیہ دنیا میں آئے تھے، اور وہ ہیں بھی ابراہیم سلام علیہ کے خاندان سے ہیں، اور یہ دعا وہ یہاں قبول ہوئی ہے کیونکہ وہ کتاب کا بھی علم دے گا اور حکمت کا بھی علم دے گا۔ کتاب تو اللہ کی کتاب ہوگی اور حکمت جو ہے نا وہ حدیثیں ہو گئیں۔ کون سی حدیثیں؟ بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد، نسائی، سیاستہ سے اربع، اور پھر وہ ان سے وہ پاک بھی کرا رہے ہیں۔ آج دیکھتے ہیں کہ یہاں بات کیا ہو رہی ہے۔ ربنا، اے ہمارے رب، وابعث فیہم رسولا، اور اٹھے انہی میں سے ہی ایک پیغام دینے والا، منہم، ان میں سے، یتلو علیہم، اور وہ ان پر سمجھ کر پڑھے، آیاتی کا، تیری آیتوں کو، ویعلمہم الکتاب، یعنی وہ انہیں علم دے گا الکتاب کا، یعنی جو آیتیں سمجھ کے پڑھی جا رہی ہیں وہ علم دے رہا ہے، والحکمہ، یعنی کہ اس میں جو احکامات ہیں، حکمت کچھ الگ چیز نہیں ہے۔ حکمت اس کو تو کہہ سکتے ہیں کہ اس کے مقاصد اور غرض و غائز، یا اس کو بھی حکمت کہتے ہیں کہ آپ نے قرآن کس بندے کے سامنے کس طریقے سے پیش کرنا ہے، اس وقت ماحول کیا ہے، کیا وہ اس وقت قرآن کو سننے کے موڈ میں ہیں، یا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جب آپ ان کے اوپر قرآن پڑھتے ہیں تو وہ آگے سے لڑائی جھگڑا بھی کر دیتے ہیں، آپ کو اپنی جان کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ تو حکمت کہتے ہی اسے ہیں کہ ماحول کو دیکھ کے، سچویشن کو دیکھ کے، پرکھ کے، اور جب آپ کسی بندے سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو پتا چل جانا چاہیے کہ یہ بندہ کس طریقے سے اس کو میں سمجھاؤں گا تو اس کو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ جس طریقے سے آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کو اگر کوئی بیماری ہے تو وہ آپ کو ڈوز دیتا ہے اس حساب سے، وہ آپ کو ایک دم ہیوی ڈوز نہیں دے گا۔ اگر آپ کو ہیوی ڈوز دے گا تو آپ کا ہاضمہ ہی خراب ہو جائے گا۔ تو اسی طریقے سے جب آپ نے کسی کو دعوت دینی ہے، کسی کو قرآن کی طرف لے کے آنے کی کوشش کرنی ہے تو حکمت کے ساتھ، ایک دم اسے ہیوی ڈوز نہیں دے دینی کہ وہ بالکل بیچارے کا ہاضمہ ہی خراب ہو جائے، وہ اسے برداشت نہ کر سکے۔ اسے کہتے ہیں حکمت۔ یہ وہ کتابیں حکمت نہیں ہے جو انہوں نے کہا ہوا ہے جی کہ یہ ان میں حکمت ہے، سیاستہ سے اربع میں۔ اور آگے وَيُزَكِّيهِمْ، اور وہ انہیں فروغ دے رہا ہے، کس سے؟ اپنے عمل سے، یعنی جب آپ آیتوں کے اوپر عمل کرتے ہیں تو جو لوگ آپ کو دیکھتے ہیں نا اس سے بھی آپ کی دعوت ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ صحیح اگر زندگی گزارتا ہے قرآن کے مطابق تو وہ یہ بندہ ہے۔ اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بے شک تو ہی غالب حکم دینے والا ہے۔ تو اس آیت میں جو ہدایت ملی کہ اے ہمارے رب ان میں سے ہی پیغام دینے والا، ان میں سے ہی اٹھا کہ وہ تیری آیتیں ان پر سمجھ کر پڑھے اور انہیں الکتاب کا علم دے اور ان کے مقاصد بتا دے، یعنی ان کی غرض و غائز بتا دے اور انہیں فروغ دے اپنے عمل سے، بے شک تو ہی غالب حکم دینے والا ہے۔ تو سمجھ آئی ہوگی آپ کو کہ الکتاب کیا ہے، کہ خاص کتاب کہ
जिसमें इंसानी जिंदगी के हर शोबे से मुतल्लिक अल्लाह का ज़ाब्ता, कानून और हदायत हैं। और अल हिकमा की भी समझ आई होगी कि किताबुल्लाह में कि जो खास किताब है उसमें अल्लाह के अहकाम और हदायत की गर्ज व गायत और उनकी वजह व मकसद क्या है। और युज़क्कीहिम यानी किताबुल्लाह की तालीम से लोगों की शख्सियत की नशोनुमा करे ताकि उनकी सोच और नजर पाकीज़ा रहे। इसी से तज़किया है। तज़किया नफ्स का मकसद भी इंसानी नफ्स की बेहतर तरबियत है। उम्मीद करता हूँ कि आपका कुछ कंसेप्ट जरूर क्लियर हुआ होगा। तो कुरान का असूल सुम्मत तफक्करून अफला ताक़िलून, तुम क्यों नहीं किताबुल्लाह पे गौर फिक्र करते। खुश रहें, कुरान के साथ रहें। वस्सलाम।